अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और आज की इस वीडियो में मैं एएमयू बीए सुन्नी थियोलॉजी के सन 2021-22 के पेपर लेकर हाजिर हुई हूँ ताकि आप लोगों को सोल्व करा सकूं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि सूरत की इब्तिदा में बिस्मिल्लाह नहीं है, तो वो कौन सी सूरत है? वो है सूरह तौबा, जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं है, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 2, रूह निकालने का काम किस फरिश्ते के सुपुर्द है, यानी रूह कौन से फरिश्ते निकालते हैं? इसमें ऑप्शन सी सही होगा, हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 3, तफसीर रूहुल मानी के मुसन्निफ कौन है? तो तफसीर रूहुल मानी के मुसन्निफ है अल्लामा महमूद आलूसी, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 4, कुरान पाक में किस मस्जिद को बरकत वाली मस्जिद कहा गया है? तो उस मस्जिद का नाम है मस्जिद अक्सा, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 5, जंग यमामा किस खलीफा के ज़माने में हुई? तो जंग यमामा हुई हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा और ये जंग हुई 12 हिजरी को। सवाल नंबर 6, रोज़ा किस सन में फ़र्ज़ हुआ? तो रोज़ा फ़र्ज़ हुआ 2 हिजरी में, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 7, आमुल हुज़्न कौन सा सन है? तो आमुल हुज़्न सन है 10 नबवी, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा, ये काफ़ी बार आ चुका है। सवाल नंबर 8, ईदैन की नमाज की हैसियत क्या है? तो ईदैन की नमाज की हैसियत है वाजिब, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा और वाजिब फर्ज के कायम मकाम होता है। सवाल नंबर 9, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किसने किया था? नाउज़ुबिल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू जो किया था उसका नाम है लुबैद बिन आसिम, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 10, कुरान में सबआ मसानी की सूरत को कहा गया है? तो ये भी काफी बार आ चुका है, तो इसका आंसर है सूरह फातिहा, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा और इसकी वजह तस्मिया भी मैं आपको बता चुकी हूँ। सवाल नंबर 11, अल्लामा इब्ने क़य्यिम किसके शागिर्द थे? तो अल्लामा इब्ने क़य्यिम शागिर्द थे इमाम इब्ने तैमिया के, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 12, मोहम्मद के चचा और रज़ाई भाई कौन थे? तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और रज़ाई भाई जो थे वो थे हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 13, वो कौन सी सूरत है जिसमें हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर इल्जाम का जवाब है? तो वो सूरत है सूरह नूर, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 14, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इंजील में क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंजील में नाम जो है वो है अहमद, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 15, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश कहाँ है, यानी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए? तो इसमें ऑप्शन ए फ़लस्तीन सही आंसर होगा। सवाल नंबर 16, कुरान पाक में किस शहर की कसम खाई गई है? तो कुरान पाक में कसम खाई गई है मक्का मुकर्रमा की, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 17, अमीनुल उम्मा किस सहाबी का लक़ब है? तो अमीनुल उम्मा लक़ब है हजरत अबू उबैद बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 18, हजरत उमर फारूक के कातिल का नाम क्या था? तो हजरत उमर फारूक के कातिल का नाम था फिरोज, तो इसको अबू लुलू के नाम से भी जाना जाता है, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 19, कौन सी किताब सियाह सित्ता में नहीं है? बुखारी, मुस्लिम, सुनन इब्ने माजा ये सियाह सित्ता में शामिल है। मुस्नद अहमद सियाह सित्ता में नहीं है, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 20, मुआहिदा हल्फुल फुजूल किसके मकान पर हुआ? तो उनका नाम है अब्दुल्ला बिन जदआन, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 21, जातुन नताक़ैन किसको कहा जाता है? तो जातुन नताक़ैन कहा जाता है हजरत अस्मा बिनते अबी बकर को, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। जातुन नताक़ैन का मतलब ये है यानी 2 पटों वाली, और ये लक़ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अस्मा को दिया, और हजरत अस्मा किसकी बेटी थी? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 2 ऊँटनियाँ पाल रखी थी। जब हिजरत का वक्त आया तो उस पर सामाने सफर बांधा गया। हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी सामाने सफर बांधा और कोई चीज ना होने की वजह से उन्होंने अपने दुपट्टे के 2 हिस्से किए और उसमें नाश्तेदान को बांध दिया, और यही वजह है कि उनको जातुन नताक़ैन कहा जाने लगा, यानी 2 पटों वाली, और ये लक़ब आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। सवाल नंबर 22, किस सहाबी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो ये होते? तो वो नबी हैं हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 23, किस सूरत के बारे में रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उसने मुझे बूढ़ा बना दिया? तो वो सूरत है सूरह हूद, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 24,
تحویل قبلے کا واقعہ جس مسجد میں پیش آیا اس کا نام کیا ہے؟ تو اس مسجد کا نام ہے مسجد قبلتین، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 25، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس صحابی کو قرآن جمع کرنے کا حکم دیا تھا؟ ان صحابی کا نام ہے حضرت زید بن ثابت، تو آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 26، گوتم بدھ کی جائے پیدائش کہاں ہے؟ تو گوتم بدھ کی جائے پیدائش ہے کپل وستو، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 27، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے پیدائش کہاں ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے پیدائش ہے بیت لحم، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 28، ایران کو کس سپہ سالار صحابی نے فتح کیا؟ تو ایران کو فتح کیا حضرت سعد بن ابی وقاص نے، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ اور حضرت سعد بن ابی وقاص کو فاتح ایران بھی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 29، ہندوستان میں تغلق حکومت کا بانی کون تھا؟ تو ہندوستان میں تغلق حکومت کا بانی تھا غیاث الدین تغلق، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 30، فن طب میں القانون کس کی تصنیف ہے؟ تو فن طب میں القانون تصنیف ہے ابن سینا کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 31، جرنیلی سڑک کس نے بنوائی؟ تو یہ سڑک بنوائی شیر شاہ سوری نے، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 32، سر سید احمد خان کی پیدائش کس سن عیسوی میں ہوئی؟ تو سر سید کی پیدائش ہوئی 1817 میں، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 33، سر سید کی وفات کب ہوئی؟ 1898 میں سر سید کی وفات ہوئی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 34، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پہلے وائس چانسلر کون تھے؟ تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پہلے وائس چانسلر تھے راجہ محمد علی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 35، مدرسۃ العلوم علی گڑھ کی بنیاد کس سن میں رکھی گئی تھی؟ تو یہ بنیاد رکھی گئی تھی 1875 میں، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 36، راس الخیمہ کس ملک کا شہر ہے؟ تو یہ شہر ہے متحدہ عرب امارات کا، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 37، ہندوستان کے موجودہ چیف جسٹس کا نام کیا ہے؟ تو ہندوستان کے موجودہ چیف جسٹس کا نام ہے ڈی وائی چندرچوڑ۔ سوال نمبر 38، لوک سبھا کے موجودہ اسپیکر کا نام کیا ہے؟ تو لوک سبھا کے اسپیکر کا نام ہے اوم برلا، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 39، اوستا کس مذہب کی کتاب ہے؟ تو یہ کتاب ہے پارسی کی، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 40، دریائے دجلہ کس ملک میں ہے؟ تو یہ ہے عراق میں، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 41، ملیشیا کی کرنسی کیا ہے؟ تو ملیشیا کی کرنسی ہے رنگٹ، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 42، لٹریچر میں پہلا نوبل پرائز کس کو دیا گیا؟ لٹریچر میں پہلا نوبل پرائز دیا گیا سولی پرودھیوم کو، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 43، داس کیپٹل کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو اس کے مصنف کا نام ہے کارل مارکس، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 44، ملکہ سبا کا قصہ کس صورت میں آیا ہے؟ تو ملکہ سبا کا قصہ جو آیا ہے وہ آیا ہے سورہ نمل میں، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 45، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا قصہ کس صورت میں آیا ہے؟ تو اس صورت کا نام ہے سورہ کہف، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 46، سید الشہداء کس صحابی کا لقب ہے؟ تو یہ لقب ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 47، آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کہاں مدفون ہیں؟ تو یہ مدفون ہے رنگون میں، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 48، مقوقس کس ملک کا بادشاہ تھا؟ تو مقوقس بادشاہ تھا مصر کا، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 49، سورہ مجادلہ میں کس خاتون کے شکوے کا ذکر ہے؟ سورہ مجادلہ میں جن خاتون کا ذکر ہے ان کا نام ہے حضرت خولہ بنت ثعلبہ، تو یہاں پر ٹائپنگ مسٹیک ہو گئی ہے، یہاں پر بنتے ہونا چاہیے تھا، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا، حضرت خولہ بنت ثعلبہ۔ سوال نمبر 50، سر سید احمد خان نے رسالہ تہذیب الاخلاق کس سن میں جاری کیا تھا؟ سر سید احمد خان نے جو رسالہ جاری کیا تھا وہ کیا تھا 1870 میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 51، ترکی کی راجدھانی کہاں ہے؟ تو ترکی کی راجدھانی ہے انقرہ، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 52، ریشمی رومال تحریک کس نے چلائی تھی؟ تو ریشمی رومال تحریک چلائی تھی مولانا محمود حسن نے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 53، قارون کس کی قوم میں تھا؟ تو قارون تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 54، پریچنگ آف اسلام کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے تھامس کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔
सवाल नंबर 55, मदीना मुनव्वरा का नाम कुरान पाक में क्या आया है? तो मदीना मुनव्वरा का नाम आया है यसरिब, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 56, गेटवे ऑफ इंडिया किस शहर में है? तो ये है मुंबई में, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 57, बुखारा किस मुल्क का शहर है? तो बुखारा शहर है अज़्बेकिस्तान का, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 58, तफ़हीमुल कुरान के मुसन्निफ का नाम क्या है? तो तफ़हीमुल कुरान के मुसन्निफ का नाम है मौलाना अबुल आला मौदूदी, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 59, बपतिस्म किस मजहब का अकीदा है? तो ये अकीदा है ईसाइयत का, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। बपतिस्म क्या है? यानी इनका नजरिया है कि ईमान लाने वाले के पास एक जिंदगी है जिसमें हयात बादुल मौत के लिए अपनी तकदीर के मुतालिक फैसला करना होता है, उसको कहते हैं बपतिस्म। तो ये किसका अकीदा है? ये है ईसाइयत का अकीदा। सवाल नंबर 60, ईरान के मौजूदा सदर कौन है? ईरान के मौजूदा सदर हैं इब्राहिम रईसी, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 61, किस जंग में 3 सहाबा शरीक न हो सके और अल्लाह ने उनको माफ कर दिया? तो वो जंग थी जंग तबूक, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 62, स्पिरिट ऑफ इस्लाम किसकी किताब है? तो स्पिरिट ऑफ इस्लाम किताब है जस्टिस अमीर अली की, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 63, किस फलसफी को जहर का प्याला पीना पड़ा? तो उन फलसफी का नाम है सुकरात, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 64, जेल में से कौन सी यूनिवर्सिटी डीम्ड टू यूनिवर्सिटी है? तो वो यूनिवर्सिटी है हमदर्द यूनिवर्सिटी, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 65, कौन सा सूबा नारियल के लिए मशहूर है? तो वो सूबा है केरला जो नारियल के लिए मशहूर है, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा।